वेलकम बैक फौजी मन मौजी में खुश आमदीद। आज भी मैं आपको एक बड़ा ही मज़ेदार फौजी किस्सा सुनाऊंगा कि जो सुनकर यकीनन आपके चेहरों पे जो है वो मुस्कुराहट फैल जाएगी। लेकिन सबसे पहले आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया, आपका कमेंट्स और साथ साथ ये कि जी आप लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर रहे हैं। इस सिलसिले को ज़रा फौजी तरतीब के मुताबिक अगर मैं कहूँ तो अभी भी 70 से 80% लोग ऐसे हैं कि जो प्रोग्राम तो देखते हैं लेकिन लाइक सब्सक्राइब या शेयर नहीं करते। तो ज़रूर शेयर करें, लाइक सब्सक्राइब करें ताकि ये फ़ौजी महफिल जो है हसीन मुस्कुराती हंसती फ़ौजी महफिल जो है वो हम दूसरों तक भी पहुँचाएँ। तो पहला कमेंट जो आज मैं शामिल करना चाह रहा था वो था फ़ौजी प्रोटोकॉल। आपको वो किस्तें बड़ी पसंद आई और पहली दफ़ा आप लोगों ने दिल से कहा कि जी सर जी यू आर ग्रेट, जिसको मैंने कोई 50 दफ़ा पढ़ा। वो इसलिए कि फैज़ान अली ने मुझे कहा कि जी सर मज़ा आ गया। तो एनीवेज MBRFSD बड़ा मुश्किल आपने निक नेम अपना रखा हुआ है सोशल मीडिया की दुनिया में। उन्होंने लिखा है शुक्र है उस ज़माने में रिक्शे नहीं होते थे वरना आपने जनरल साहब के लिए चिंग ची लगवा देना था। तो बात ये है कि जी रिक्शे होते थे लेकिन चिंग ची मुझे याद नहीं है कि उस ज़माने में था या नहीं था। पीली टैक्सी ज़रूर थी। और देखें जी आप खामखा नाराज़ हो रहे हैं, मैंने जनरल साहब के लिए बड़ी अच्छी 0 मीटर AC वाली टैक्सी लगवाई थी। मुझे आज तक अफसोस ये है कि जिस ड्राइवर को मैंने रोक के रखा था उसको जाते जाते मुझे कुछ टिप दे देनी चाहिए थी जो मैंने नहीं दी थी। तो मेरा ख्याल में अगर मैं वो दे देता तो वो ज़्यादा बेहतर होता। तो एनीवेज साथ दूसरा कमेंट निसार अब्बासी साहब का था जिन्होंने कहा कि जितना लॉन्ग हो उतना मज़ा आता है। निसार अब्बासी साहब आपकी मोहब्बत का बड़ा शुक्रिया। और साथ आफ्ताब महमूद साहब ने यह कहा है कि जी यू आर जॉली एट प्रेजेंट, व्हाट वाज योर स्टेट ड्यूरिंग ट्रेनिंग। तो आफ्ताब साहब अगर मैं वो मतलब पहले तो मैं तर्जुमा कर दूं। आफ्ताब साहब ने यह कहा कि जी आप अभी तो बड़े हंसमुख हैं, तो ये बताएं कि जब आप ट्रेनिंग कर रहे थे तो आपके हालात कैसे थे। तो आफ्ताब साहब अगर मैं वो क्या उससे कहते हैं कि जी मतलब उस वक्त भी जॉली थे सर। ट्रेनिंग में सबसे ज़्यादा मज़ा आता है। फ़ौज में जो हसीन यादें हैं वो सबसे ज़्यादा उस ज़माने की हैं कि जब आप फ़ौजी ट्रेनिंग करते हैं, क्योंकि उस वक्त सब इकट्ठे होते हैं, बाद में सब बिखर जाते हैं, फिर बड़े अरसों के बाद मुलाकातें होती हैं और फिर आप पुराने ट्रेनिंग के किस्से याद करके हंसते मुस्कुराते रहते हैं। चलते हैं आज के किस्से की तरफ। तो मैं आज का किस्सा जो है वो आपको सुनाना चाहता हूँ। वो ये कि ये पेश आया कैप्टन उमैर के साथ। तो उमैर जो थे वो उनकी ड्यूटी थी कि वो कम्युनिकेशन का ख्याल रखें। तो उनके कर्नल साहब को फ़ोन आया और फ़ोन ये आया कि जी जनरल साहब का जो फ़ोन है GOC जनरल ऑफिसर कमांडिंग का जो फ़ोन है उसमें शोर आता है, तो प्लीज़ उसको चेक करवाया जाए। और चेक करवाने के लिए कैप्टन उमैर की ड्यूटी लगी। उमैर की एक खूबी ये थी कि उसको उर्फ़ आम में गोरा साहब कहते थे। गोरा साहब इसलिए कहते थे कि जो उमैर है वो एक तो बिल्कुल गोरा चिट्टा था। मतलब गोरा चिट्टा से मुराद ये है कि आपको पता है पाकिस्तान में उल्टा नाम रखते हैं ना, तो वो मेरी तरह बिल्कुल मतलब डार्क स्किन था, तो इस वजह से उसको गोरा साहब बुलाते थे। दूसरा ये था कि जी उसका मिजाज ज़रा गोरों वाला था। वो ये कि हमारे का काफ़ी तैयार हुआ या नहीं हुआ, हमारे का धूप में बैठने का दिल है, इस तरह करके वो ज़रा थोड़ा सा गुलाबी उर्दू अंग्रेज़ी में बातचीत करता था। तो गोरे की ड्यूटी लगी कि भाई चेक कर जनरल साहब का फ़ोन। तो वो सुबह सवेरे जनाब डिव हेडक्वार्टर पहुंच गया और डिव हेडक्वार्टर पहुंचने के बाद चूँकि टेलीफोन में शोर आता था तो वो GOC ऑफिस में चला गया और वहाँ पे जाके उसका काम था कि वो चेक करे। तो ज़ाहिर लाइनमैन जो है वो बाहर जो टेलीफोन है वो चेक कर रहा था उसकी लाइन, और उसने जब वहाँ से सेट कर दी तो उसने अंदर उनको कहा कि सर अभी आप चेक करें कि टेलीफोन ठीक हो गया या नहीं हो गया। और उमैर जो है बीइंग अ यंग कप्तान, आपको पता है कि जनाब कप्तानी जवानी और फिर उसके बाद मस्तानी। तो उमैर साहब ने इस तरह किया कि वो GOC के दफ्तर के अंदर GOC की सीट पे बैठ गए। वहाँ पे 6-7 टेलीफोन लगे होते हैं, तो वो इसी तरह फ़ोन उठा के उमैर जो है वो फ़ोन चेक कर रहा था और एक एक करके वो सारे फ़ोन चेक कर रहा था। तो हुआ ये कि इतने में GOC के आने का टाइम हो गया और GOC उधर से जनाब जनरल ऑफिसर कमांडिंग जो है वो चलते चलते आए और आने के बाद जनाब उन्होंने जैसे ही अपने दफ्तर का दरवाज़ा खोला तो आगे देखा तो उमैर साहब जो है उनकी चेयर के ऊपर बैठा। तो उसने कहा सॉरी और वो निकल गया। आज चूँकि गोरा साहब था तो इसको पता नहीं चला कि भाई ये जो गया है बाहर ये रनर नहीं है ये जनरल साहब खुद हैं। तो वो ये हुआ कि जी GOC सीधे चले गए कर्नल स्टाफ के दफ्तर में और उन्होंने वहाँ पर जाके कहा कि यार तुमने मुझे बताया नहीं कि नया GOC आ गया। तो उसने कहा सर नया GOC कौन? उसने कहा यार मेरे दफ्तर में बैठा हुआ है मेरी सीट के ऊपर। तो वो जनाब कर्नल स्टाफ फुल कर्नल होते हैं, वो जनाब दौड़े दौड़े उधर गए और वहाँ पे जाके जैसे उन्होंने दरवाज़ा खोला तो आगे उन्होंने देखा कि जी कैप्टन उमैर साहब जो है वो GOC के टेबल के ऊपर बैठ चेक कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा ओए उल्लू तुम क्या कर रहे हो?
اس نے کہا سر میں کیا کر رہا ہوں, میں یہاں پہ ٹیلی فون چیک کر رہا ہوں. اس نے کہا ٹیلی فون تو تم چیک کر رہے ہو, جس کی سیٹ ہے وہ اس کو نہیں دیکھا. اس نے کہا نہیں سر ابھی تو وہ کوئی آیا تھا, اس نے مجھے کہا کہ سوری وہ چلے گئے. اس نے کہا وہ جیو سی تھا. اس نے کہا ریئلی سر. اس نے کہا اٹھو, اور تم نے اگر چیک بھی کرنا تھا سائڈ پہ کھڑے ہو کے چیک کرو, لیکن تم یہاں پہ جنرل کی سیٹ پہ بیٹھ گئے. لیکن کپتان صاحب کیا کرتے یار, جنرل صاحب کا دفتر ذرا خوبصورت تھا, صاف ستھری سیٹ تھی, تو انہوں نے کہا بیٹھ کے چیک کرتے ہیں, کیا پتہ بیٹھ کے شور سنائی دیتا. تو اینی ویز اس پہ بڑا شغل لگا, بڑی انکوائری ادھر ادھر, یہ وہ میر سے سوالات جوابات, کنر صاحب نے بڑی وضاحتیں دی. تو اینی ویز بعد میں وہ معاملہ رفع دفع ہو گیا. لیکن یہ ہے کہ جنرل صاحب بھی بعد میں بڑے مزے لے کے یہ قصہ سناتے تھے کہ یار میں تو دفتر میں داخل ہوا تو آگے ایک اور میرے سے پہلے جو ہے نا, میں نے سمجھا کہ نیا جرنیل آ گیا, اور یہ اور وہ. تو یہ ایک فوجی مسکراتا سا قصہ تھا کپتانی کا, کیپٹن عمیر کا. میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. دیکھیں فوجی زندگی میں اسی طرح کے مسکراتے قصے ہیں, کبھی غلطی سے کچھ ہو جاتا ہے. جس طرح وہ ایک سپاہی تھا جس سے جنرل یوسف نے پوچھا تھا کہ تم کون ہو, اس نے کہا سر آپ کو نہیں پتا کہ میں کون ہوں. اس نے کہا نہیں. اس نے کہا پھر سر اللہ حافظ, ڈھونڈتے رہیں کہ میں کون ہوں, اور وہ بھاگ گیا. تو وہ قصہ بھی ضرور سنیے گا. تو یہ ہے فوجی زندگی, سادہ اور پروقار, اور آپ کے یہ بہادر افسر اور جوان اسی طرح ڈیوٹی کرتے کرتے اس ملک کی حفاظت کر رہے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ کی بنیادوں کے اوپر پاکستان میں کتنی مشکل سے یہ سارے اپنی ڈیوٹی ادا کر رہے ہیں. پارٹ 2 میں آج بات کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں جی, سیاسی سرگرمیاں اپنی جگہ پہ, لیکن پاکستان کو استحکام کی بھی ضرورت ہے. تو ابھی پھر ایک نئی کال ہے دوبارہ سے احتجاج کی. تو اپنی جگہ پہ جہاں پہ لوگ اپنا احتجاج کا حق رکھتے ہیں, یہ ان کی آئینی ایک آزادی ہے کہ جو آئین پاکستان ان کو دیتا ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ دیکھیں جو لوگ ایسی کارروائیاں کریں کہ جس میں یہ گمان ہوتا ہو, بلکہ یہ ثبوت بھی موجود ہوں کہ ان کی کچھ حرکتیں جو ہیں وہ اس ملک کے اداروں کے خلاف, اور اس میں سچی بات ہے وہ یہ ہے کہ بھئی چاہے غلط فہمی کی بنیاد کے اوپر, چاہے سوچتے سمجھتے ہوئے, چاہے جیسے بھی, لیکن کچھ ایسی حرکات, کچھ ایسی چیزیں ہوئی ہیں کہ جن کی وجہ سے جو افواج پاکستان ہیں ان میں جو لوگ کام کر رہے ہیں ان سب کے دل بڑے دکھی ہوئے ہوں گے کہ کس طریقے سے, جس طرح یہ 9 مئی کا واقعہ تھا اور اس کے اوپر نئی ویڈیوز بھی ریلیز ہوئی ہیں. دوسرا اب پھر 24 نومبر کی ایک کال ہے کہ جس کے اوپر احتجاج ہوگا. تو اللہ اللہ کر کے سموک دور ہوئی تھی, اللہ اللہ کر کے یہ ایس سی او کا سمٹ ختم ہوا تھا, تو سب نے سوچا تھا کہ چلو اسلام آباد میں ابھی کچھ دن اچھے سکون کے گزریں گے, لیکن ایک دفعہ پھر احتجاج کی کال ہے. تو دیکھیں جی, جہاں پہ آپ کی اپنی آئینی ذمہ داری, اپنی آئینی حق ہے آپ کا کہ احتجاج کریں, وہیں پہ یہ بھی ضروری ہے کہ آپ یہ بھی ادراک کریں کہ پاکستان کے حالات کس طرح کے سے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے قاعدے اور قانون کو کیسے فالو کرنا ہے. اور اس میں ایک اہم بات ہے وہ یہ کہ افواج پاکستان اور اسپیشلی جو 9 مئی کے جو لوگ ذمہ دار تھے ان کو ضرور کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. وہ اس لیے کہ غلطی سے بھی آپ ایسی سازش نہیں کر سکتے کہ جس میں آپ اپنی افواج, اپنے اداروں کے اوپر, اسپیشلی جب آپ کی افواج جو ہیں وہ نیوکلیئر ہتھیار بھی رکھتی ہیں, اور اسپیشلی جب آپ کی افواج جو ہیں روزانہ کی بنیادوں کے اوپر اتنی جنگ میں مصروف ہوں, تو ان میں یہ گنجائش موجود نہیں ہے. میں آپ کو اگلے پروگرام میں بتاؤں گا کہ کس طریقے سے انڈیا کے اندر, امریکہ کے اندر, باقی دیگر ملکوں کے اندر آپ اگر اس طرح کی کوئی حرکت کریں گے تو اس کا کتنا بھیانک نتیجہ ہوتا ہے. امریکہ کی مثال تو یہ ہے کہ وہاں پہ آپ پولیس کے ساتھ اتنی سی مستی کریں نا تو جوتا پہلے آپ کے منہ کے اوپر ہوگا اور اس کے بعد پھر باقی بات چیت ہوگی. تو پاکستان میں بڑی آزادی حاصل ہے, بڑا اچھا پیارا خوبصورت ملک ہے. تو ہم سب کو مل کے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم مل جل کے ایسے طریقے سے رہیں کہ جہاں پہ آپ اپنے آئینی آزادیوں کا فائدہ بھی اٹھائیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے اداروں کا جو واجب احترام ہے, جو جائز احترام ہے, اور جو ان کی قربانیوں کے ان کا احترام بنتا ہے وہ بھی آپ ضرور کریں. تو اپنا دوستوں کا سب کا خیال رکھیے گا. فوجی منموجی کی یہ ساری قسطیں آپ کو نظر آ رہی ہیں. ہلکے پھلکے انداز میں ہم اپنا سفر جاری رکھیں گے. جہاں پہ ہم ایک طرف تھوڑا سا فوجی مزاح کرتے ہیں, وہیں دوسری طرف ہم اپنی افواج کو خراج تحسین بھی پیش کرتے رہیں گے.